यासिर के साथ मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हमारे दोस्त इमाम रहीम हमारे साथ हैं, बड़े भाई। अल्हम्दुलिल्लाह इनाम भाई कमर्शियल फिल्म मेकिंग से हैं और इनका मोर और लेस 15+ ईयर्स का एक्सपीरियंस है एज अ कमर्शियल फिल्म मेकिंग। इन्होंने पाकिस्तान में इंटरनेशनल काफ़ी बड़े ब्रांड्स के लिए एज अ एड एजेंसी भी काम किया हुआ है। तो अस्सलाम वालेकुम इनाम भाई, कैसे हैं आप? ठीक है। वालेकुम सलाम यासिर, कैसे हैं आप? ठीक ठाक। थैंक यू वेरी मच फॉर इनवाइटिंग मी। थैंक यू वेरी मच, इट्स माय प्लेजर इनाम भाई, बहुत बहुत शुक्रिया वंस अगेन। जैसे कि हमने मेंशन किया कि आप माशाल्लाह एज अ कमर्शियल फिल्म मेकर हैं, तो सबसे पहले तो हमें ये बताएं कि ये कमर्शियल फिल्म मेकर क्या होता है। जिस तरह ड्रामे बनते हैं, क्या ये सेम चीज है या ये कोई थोड़ा सा डिफरेंट इसका कोई लेवल है? लेवल है। नहीं, बहुत डिफरेंट है ये। ना ये ड्रामों की तरह है ना फीचर फिल्मों की तरह है। हम्म। कमर्शियल फिल्म मेकिंग बेसिकली जो एरिया है वो तो वीडियो प्रोडक्शन का ही है। हम्म। लेकिन इसमें जब आप किसी ब्रांड के लिए टीवी कमर्शियल्स बनाते हैं या डिजिटल वीडियोस बनाते हैं, ये कमर्शियल फिल्म मेकिंग उस कैटेगरी में फॉल करती है। और इसकी जो डिटेलिंग है और इसके अंदर जितना ज़्यादा टाइम लिमिटेशंस हैं और जितना फोकस के साथ अपने मैसेज पे काम करना पड़ता है, वो ड्रामों से और फिल्मों से बहुत मुख्तलिफ होता है। तो कमर्शियल फिल्म मेकिंग बेसिकली स्पेसिफिकली आप जब किसी ब्रांड के लिए, किसी सर्विस के लिए वीडियोस बनाते हैं या डिजिटल वीडियोस बनाते हैं टीवी पे चलाने के लिए या वेबसाइट्स पर चलाने के लिए, उसको आप कमर्शियल फिल्म मेकिंग कहते हैं। ठीक हो गया। तो जैसे कि आप यहाँ पे इस वक्त टोरंटो कनाडा में सेटल हैं और आप अपनी फील्ड से ही रिलेटेड यहाँ पे काम कर रहे हैं, तो थोड़ा सा कुछ बताएंगे हमारे सुनने वालों को कि ये कमर्शियल वीडियो ओवरऑल क्या है, एडवर्टाइजमेंट क्या है। अगर कोई नया बंदा इसमें आना चाहता है या कोई एक्सपीरियंस बैक होम से, इंडिया से, पाकिस्तान से, बांग्लादेश से या कहीं और से आना चाहता है, तो वो कहाँ से इसको स्टार्ट कर सकता है? क्या उसके पास स्टेप्स हैं? देखें, अब ये दो अलग अलग एरियाज हैं जिस पर आपने मुझसे पूछा है। एक तो नया बंदा अगर आना चाहता है इस फील्ड में, तो उसके लिए मैं सिर्फ ये कहूँगा कि अगर उसके अंदर पैशन है और उसके अंदर ये स्किल्स हैं और उसे लगता है कि वो ये काम वो इब्तिदाई तौर पर लर्निंग के प्रोसेस से शुरू कर सकता है, किसी कंपनी के साथ, किसी एक्सपीरियंस्ड डायरेक्टर के साथ। तो आहिस्ता आहिस्ता वो ये काम उनके साथ रह के, क्योंकि इसके इंस्टीट्यूशन में अगर आप जाएंगे तो यू हैव टू गो बैक टू योर यू नो स्टूडेंट डेज। लाइक आपको या तो कोई डिप्लोमा करना पड़ेगा या फिर कॉलेज जाना पड़ेगा, कोई डिग्री लेनी पड़ेगी एंड देन वर्क प्लेस पे काम करना पड़ेगा। बट अगर आप समझते हैं कि अगर आपके अंदर ये क्रिएटिव एबिलिटी है, तो थोड़ा बहुत आप किसी कंपनी के साथ या किसी डायरेक्टर के साथ यू कैन अटैच योर सेल्फ फॉर अ सर्टेन टाइम एंड लर्न अ लॉट फ्रॉम देम। और फिर स्लोली एंड ग्रेजुअली आपको पता चल जाएगा कि आप सूटेबल हैं इस इंडस्ट्री के लिए। बिकॉज होता क्या है कि कभी कभी आप जज नहीं कर पाते, क्योंकि अट्रैक्ट बहुत करती हैं चीज़ें, लेकिन द मोमेंट यू गेट इनटू अ प्रैक्टिकल सिनेरियो तो आपको थोड़ा सा पता चलता है कि नहीं यार, ये देखने में बहुत कलरफुल और बड़ा ग्लैमरस लगता है, इतना आसान है नहीं है टेक्निकल डिटेल्स में अगर आप उसकी जाते हैं। अब बात आ जाती है जो बाहर से लोग आ रहे हैं। ये एक आपका अच्छा क्वेश्चन है, वो बहुत ही ज्यादा रेलेवेंट भी है। और मेरा ख्याल है इस मीटिंग में मेरी और आपकी सबसे काम की बात ये होगी कि अगर लोगों को ये समझ आ जाए कि जो कि बाहर से आ रहे हैं और इस फील्ड के हैं, क्योंकि जो जो अपने मुल्कों में काम करते हैं, जैसे मैं भी हूँ, तो वहाँ पर हमारी रिलेशनशिप्स होती हैं, वहाँ हमारी टाइम इन्वेस्टमेंट होती है, वहाँ हमारी पीआर होती है, हमारी एजुकेशन होती है, और हम एक पॉइंट पर आकर अपना बड़ा नाम बना लेते हैं। और ये इसी फील्ड के लिए नहीं, ये बहुत सी फील्ड के लिए। लेकिन कुछ फील्ड्स ऐसी होती हैं जो, मिसाल के तौर पर आईटी इंडस्ट्री को देख लें, तो कनाडा इज वेरी वेलकमिंग फॉर आईटी प्रोफेशनल्स। तो उनके लिए कहीं ना कहीं कोई जगह निकल आती है और उन्हें इतना ज्यादा घबराने और परेशान होने की जरूरत नहीं होती। थोड़ी बहुत एडिशनल एजुकेशन के साथ वो उस जगह फिट हो जाते हैं। बहुत सी ऐसी फील्ड्स हैं। लेकिन ये जो फिल्म मेकिंग और एडवर्टाइजिंग की फील्ड है ना, ये ऑलरेडी नॉर्थ अमेरिका में और इस पार्ट में दुनिया के बहुत ज्यादा एडवांस है कंपेयर टू पाकिस्तान और दूसरी जैसे श्रीलंका और इंडिया। इंडिया फिर भी हमसे काफी आगे है इस मामले में, लेकिन फिर भी अगर यहाँ की इंडस्ट्री को देखें तो दे आर वेरी एडवांस। तो अब यहाँ आने के बाद दो रास्ते हैं। या तो आप किसी छोटे स्केल पर
آپ نے دیکھے ہوں گے یہاں پر ایڈورٹائزنگ کے سٹینڈرڈز دیکھے ہوں گے. ایک آپ کو نظر آتا ہوگا A+ اسٹینڈرڈ, ایک آپ کو نظر آتا ہوگا مطلب C ٹائپ ایڈورٹائزنگ, جو کہ ہماری ساؤتھ ایشین مارکیٹ میں بہت ہوتی ہے. اب یا تو آپ اس طرح کی ایڈورٹائزنگ میں بس چلے جائیں اور جس طرح آپ کوئی اور جاب کرتے ہیں اسی طرح ایڈورٹائزنگ کو بھی اپنی مزدوری سمجھیں اور کام شروع کر دیں, اور پھر اس میں کوئی پیشن نظر نہیں آئے گا آپ کا, کوئی جیسے پروفیشنلزم نظر نہیں آئے گا. لیکن اگر آپ واقعی اس انڈسٹری میں اپنے پورے مطلب مائنڈ سیٹ کے ساتھ اور پورے فوکس کے ساتھ آنا چاہتے ہیں تو پھر کچھ چیزیں جو آپ کو فالو کرنی پڑیں گی. ٹھیک ہو گیا, ٹھیک ہو گیا. اچھا اپنا انعام بھائی, جیسے آپ نے مینشن کیا کہ یہاں کی ٹیکنالوجی اور بیک ہوم کی ٹیکنالوجی میں بہت فرق ہے, اور جیسے آپ نے سجیسٹ کیا کہ بھائی آئے آپ آہستہ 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 اس کو اسٹارٹ کر دیں, ٹھیک ہو گیا. اچھا یہاں پہ اگر کوئی کمرشل ایڈ بنانا چاہے, رائٹ, تو اس کا ایک تو ٹائم فریم کیا ہے, اور اس کی کیا یعنی کہ ایک رف کاسٹ فار ایگزامپل آتی ہے, اگر فار ایگزامپل کوئی برانڈ آپ کو اپروچ کرتا ہے یا ہمیں اپروچ کرتا ہے ایز اے کمرشل ایڈ بنانے کے لیے یا کمرشل ویڈیو بنانے کے لیے, تو اس کا کیا ٹائم فریم ہے, اور کیا آئی نو کہ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کا ٹاپک کیا ہے, آپ کیا کرنا چاہ رہے ہیں, رائٹ, آپ کا میں پروڈکٹ. آپ کو بتاتا ہوں. اس سے پہلے ایک پچھلی بات کو تھوڑا سا اور کنٹینیو کر لوں میں, اور اس کے ٹھیک ہے, بعد پھر ہم اس پر آئیں گے. وہ جو میں آپ سے کہہ رہا تھا کہ, اور یہ بات اس لیے ریلیونٹ ہے جو ابھی آپ نے سوال پوچھا ہے کہ کیسے کیا ایڈ بنے گا, کیا ٹائم فریم ہے, کیا بجٹ ہے. تو میں آپ کو یہ بتا رہا تھا کہ جس طرح ایڈورٹائزنگ کے اسٹینڈرڈس ہیں, جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ آپ ہر طرح کی ایڈورٹائزنگ دیکھتے ہیں, تو میرا فوکس یہ تھا کہ میں تھوڑا سا اس کو ایک ریزنیبل ایڈورٹائزنگ اسٹینڈرڈ کو فالو کروں. حالانکہ وہ مشکل کام تھا, آسان نہیں تھا. اس میں سب سے امپورٹنٹ فیکٹر تھا کہ آپ اس مارکیٹ کو جانتے نہیں ہیں, آپ یہاں کے ریسورسز کو نہیں جانتے. پاکستان میں آپ کے 10 کمپنیز ہیں جو لائٹ کمپنیز آپ کو لائٹ پرووائڈ کر دیتی ہیں, 10 کمپنیز ہیں جو کیمرہ آپ کو پرووائڈ آپ کے نام پہ کر دیتی ہیں, اور ساری ٹیکنالوجی, ساری ٹیکنیشین ریسورسز آپ کو مل جاتی ہیں. یہاں پھر میں نے کم از کم سال 1.5 سال, میں یہ گائیڈ لائن دے رہا ہوں اسی لیے کہ لوگوں کی سمجھ میں آئے, میں نے کوئی کام نہیں کیا. آئی ڈڈ ناٹ فوکس آن مائی بزنس. Basically, I spent most of my time to finding out the resources, the correct resources. کہ کیمرے, اچھے کیمرے کہاں سے ملتے ہیں, کون سی پروڈکشن کمپنیز ہیں, کون لوگ جو ہے اسٹوڈیو آپ کو پرووائڈ کر سکتے ہیں, کہاں کہاں بڑے اسٹوڈیوز ہیں, کن کلائنٹ سے آپ بات کرتے ہیں, ہاؤ مینی ایڈورٹائزنگ ایجنسیز آر دیئر ہو آر گیونگ اوے پروجیکٹس لائک دس. تو یہ میں نے کافی ڈفرینٹ طریقے سے پہلے اپنے آپ کو, یہاں یہ ریسرچ کوئی کرتا نہیں ہے شاید. اچھا, اس میں کیا ہوتا ہے کہ اس میں آپ کا ظاہر ٹائم ضائع ہوتا ہے, آپ کو کبھی لوگ بلاتے ہیں, کبھی منع کر دیتے ہیں, بٹ آپ کو کافی پیشنٹلی یہ کام فالو کرنا پڑتا ہے. تو یہ کافی ایک امپورٹنٹ چیز ہے کہ جب بھی آپ اس قسم کے کسی کام میں آئیں تو ڈو یور ریسرچ, ڈو یور ہوم ورک, اسپینڈ سم ٹائم, انویسٹ سم انرجی, گیٹ کنیکٹڈ ٹو رائٹ پیپل. تو یہ ذرا سا آپ کو کرنا پڑے گا. اس کے بعد ہی آپ سمجھ سکیں گے شوڈ آئی گیٹ انٹو اٹ اور اٹس ناٹ مائی کپ آف ٹی. تو آپ کا یہ ڈیسیجن خود ہی آپ کو سمجھ میں آ جائے گا. اور ایکسپیرینس آف کورس آپ کا بڑا ریلیونٹ ہونا چاہیے تو آپ یہ کام کر سکتے ہیں. اب آ جاتے ہیں آپ کے سوال پر کہ ایڈ, اچھا اس کی بھی دیکھیں, اب یہ وہی والی بات ہے کہ میں اس کا پہلے آپ کو پروسیجر سمجھاتا ہوں, پھر آپ کو اس کی بجٹنگ سمجھا دیتا ہوں, تو بہت سمپل ہو جائے گا. مثال کے طور پر آپ ایک ریئلٹر ہیں, اف آئی ایم ناٹ رانگ, آپ مجھ سے کہتے ہیں کہ انعام میری سروسز کا آپ پلیز ایک ایڈ بنا دیں گے, یا آپ کے پاس مثال کے طور پر ایک جوس کا برانڈ ہے اور آپ ایک جوس کمپنی کے اونر ہیں, یا آپ ایک کوکنگ آئل کمپنی کے اونر ہیں, جو بھی ہیں, آپ مجھ سے کہتے ہیں یار میرا ایک ایڈ بنا دیں, مجھے ضرورت ہے ایک ایڈورٹائزنگ کی, میرا یہ برانڈ ہے یا میری یہ سروسز ہے. سب سے پہلے ہم یہ کرتے ہیں کہ میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ آپ کی سروسز کی خاص باتیں کیا ہیں, وہ پوائنٹرز کیا ہیں جس کی وجہ سے آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی سروسز لوگوں کو اٹریکٹ کریں گی یا آپ کا برانڈ لوگوں کو پسند آئے گا. تو پھر آپ مجھے بتاتے ہیں کہ یار میں اس طرح سے ایکسپرٹ ہوں, میں یہاں پڑھا ہوا ہوں, میرے یہ نمبرز ہیں, میں نے اتنے گھر بیچے ہیں اور میں اس طرح مشہور ہوں, یہ فائدہ لوگوں کو پہنچاتا ہوں, ان کو یہ راستہ دکھاتا ہوں, یا میرے جوس میں یہ وائٹامنز ہیں, یا میرے کوکنگ آئل میں فیٹ نہیں ہے. جو بھی آپ مجھے خاص 5-7 باتیں اپنے برانڈ کی بتاتے ہیں, اپنی سروسز کی بتاتے ہیں, جو پھر میں ایز اے کریٹو رائٹر اس کی اسٹوری لائن ڈیولپ کرتا ہوں کہ ہم کیا کریں گے.
हमारे पास क्या ऑप्शन है, हम क्या किसी फैमिली को लेके काम करेंगे, किसी बच्चे को लेके करेंगे, किसी बाप बेटी के डायलॉग्स में करेंगे, क्या करेंगे जो हमारी टारगेट मार्केट रिलेट कर सके, जो उसके लाइफस्टाइल से मैच हो, उसको एड देख के लगे कि ये मेरी ही दुनिया के लोग हैं। फिर वो बन जाता है ऑन पेपर, हम उस कॉन्सेप्ट को ले आते हैं राइटिंग में, फिर उसका स्टोरी बोर्ड बन जाता है। स्टोरी बोर्ड इस तरह बनता है कि वो सारे एड की कहानी को, जैसे बच्चों की कार्टून स्टोरीज होती थी ना, कि वो उठा, वो भागा, वो साइकिल पकड़ी, वो स्कूल गया, तो वो फ्रेम्स हमारी कहानी के एक बोर्ड पर आ जाते हैं। वो फिर आपसे डिस्कस होता है, आपके इनपुट्स होते हैं कि यार इस जुमले को ऐसा कर दो, ऐसे को ऐसा कर दो। उसके बाद हम एक्चुअल शूटिंग पे चले जाते हैं। यहां से बजट इन्वॉल्व होता है। अब अगर आपकी प्रोडक्ट और सर्विस मिसाल के तौर पर आप समझते हैं कि बहुत यूनिक है, बहुत अच्छी है, और वो मार्केट में बहुत जल्दी लोग उसको एक्सेप्ट कर लेंगे, तो वो एक बुरी एडवर्टाइजिंग की वजह से तबाह बर्बाद हो सकती है। एक छोटे से गंदे से कैमरे से एक डार्क लाइट में शूट हुआ हुआ एड, या बजट जिसका बिल्कुल आपने बहुत लो रख, उससे बेहतर है कि आप एडवर्टाइजिंग करें ही ना, क्योंकि वो आपकी अपनी प्रोडक्ट और सर्विस के साथ बहुत ज्यादती होगी। या फिर आप जाते हैं एक रीजनेबल प्रोडक्शन क्वालिटी की तरफ। You should wait for the right time to advertise your brand or services unless you can afford a reasonable piece of advertising. आपको लगे कि आपके पास अब इतने पैसे हैं कि मैं एक अच्छी क्वालिटी की, स्क्रीन वैल्यू से बड़ा फर्क पड़ता है। ये बिल्कुल उस तरह है कि जब आप किसी इंटरव्यू में जाते हैं तो सबसे अच्छे कपड़े पहनकर जाते हैं, तो आगे चाहते हैं आपके 25% मुझे इसका मार्जिन मिल जाए। और अगर पता चला आप बहुत ही इंटेलिजेंट आदमी और एक फटी हुई बनियान और नेकर पहन के आप किसी इंटरव्यू में चले गए, तो आधे 50% तो आपके मार्क्स वहीं से खत्म। तो एडवर्टाइजिंग इसी तरह बिल्कुल काम करती है। तो बजट्स बड़ा वेरी करता है कि आप कैसी स्टोरी लाइन लेते हैं, लेकिन उससे पहले ये बड़ा इंपॉर्टेंट है कि आप किस टेक्नोलॉजी पे ये काम करना चाहते हैं और आप स्क्रीन वैल्यू क्या देना चाहते हैं। एक आदमी आम बैठ के टीवी पे आपने देखा होगा बात करता है, उसको हम टेस्टिमोनियल्स करते हैं कि मैंने इस बैंक से कर्जा लिया, ये बैंक बहुत अच्छा है। लेकिन अगर उसकी शूट बहुत अच्छी हुई हुई होती है और बहुत अच्छे से लाइटिंग अच्छी लोकेशन पर हुई हुई होती है, तमीज के कैमरे से हुई हुई होती है, तो वो ऑटोमेटिकली आपको एक रिच लुक देता है। रादर देन आप पता चला एक बहुत बड़ा एड किसी बड़े गार्डन और जू में शूट कर लें, गंदे से कैमरे से, लाइट भी ना हो, ये भी ना हो, वो आपको ज्यादा बुरा लगता है। तो डिपेंडिंग ऑन द स्टोरी लाइन कि कितने कैरेक्टर इन्वॉल्व हैं, किस साइज की प्रोडक्शन है, कभी कभी आपको गाड़ियां दिखानी है, कभी आपको बैंक दिखाना है, कभी आपको गार्डन दिखाना है, कभी आपको बड़ा सा किचन दिखाना है। तो ये डिपेंड करता है कि आप क्या स्टोरी लाइन में लेके चलते हैं और उसको किस स्केल पे शूट करना चाहते हो। तो बजट तो वेरी करता है भाई मेरे के $10,000 की एडवर्टाइजिंग से लेकर $1,00,000 तक की एडवर्टाइजिंग, डिपेंडिंग ऑन द साइज ऑफ योर ब्रांड, डिपेंडिंग ऑन द साइज ऑफ योर मार्केट, आप उस तरह इन्वेस्ट करते हैं। ठीक हो गया इनाम भाई। जैसे कि इनाम भाई ने बहुत अच्छी बात मेंशन की कि जो भी लोग बैक होम से आ रहे हैं एक्सपीरियंस, वो अपनी रिसर्च जरूर करें, रिसर्च करें, जरूर करें। थिंग्स को मॉनिटर करें, चेक करें। इनाम भाई से अगर आप कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप मुझे मैसेज करें, मैं आपको इनाम भाई से कनेक्ट जरूर करवा दूंगा। इनाम भाई कुछ ऐसी चीज हमारे सुनने वालों के लिए, कुछ ऐसी इम्पोर्टेंट चीज बताएं अगर कोई करना चाहे या कोई फील्ड में आना चाहे, राइट, क्या बेस्ट है उसके लिए? देखें यार, सबसे किसी भी फील्ड में, ना सिर्फ एडवर्टाइजिंग में बल्कि किसी भी फील्ड में आने के लिए सबसे पहले तो आपका ना इंटरेस्ट होना बहुत जरूरी है इस तरफ। हमारे साथ ये होता है, बहुत से लोग क्लाइंट्स ऐसे होते हैं या होते हैं उनको बिल्कुल जीरो इंटरेस्ट होता है इस चीज की तरफ, लेकिन वो मतलब लाखों डॉलर एडवर्टाइजिंग में डाल रहे होते हैं, उनको उसका रिजल्ट भी मिल रहा होता है, बट उनको ना ना कैमरे से, ना लाइट से, ना राइटिंग से कोई इंटरेस्ट नहीं होता, वो आते भी नहीं है शूट पर, ये नहीं। तो अगर मिसाल के तौर पर आप आना चाहते हैं इस इंडस्ट्री की तरफ, आइदर यू आर अ बैंकर और यू आर अ रियल्टर और जो भी आप हैं, तो सबसे पहले तो आपके अंदर इस क्रिएटिव फील्ड का इंटरेस्ट होना बहुत जरूरी है। बिकॉज ये शुरू में फौरन आपको कुछ नहीं दे सकती है। आप ये समझें कि मैं कैरियर स्विच करके इसमें पैसे बनाने लगूंगा, क्योंकि जो लोग ऑलरेडी इस फील्ड में बहुत अच्छे पैसे बनाते हैं या बड़ा अच्छा कैरियर है, तो सबसे पहले तो इसमें इंटरेस्ट होना चाहिए। दूसरी ये बात है कि आपके पास रेलेवेंट एजुकेशन होनी बहुत जरूरी है, थोड़ी बहुत भी रेलेवेंट एजुकेशन बहुत जरूरी है। वो आप चाहे डिप्लोमा करके हासिल करें बाद में,
آپ کسی یونیورسٹی سے چھوٹا سا کورس کر کے حاصل کریں. جیسے میں نے ماسٹرز کیا ہوا ہے میس کمیونیکیشن میں اور میرا میجر ہے ایڈورٹائزنگ میں. تو آج جو میں فلم کرتا ہوں تو میں نے فلم پڑھی نہیں تھی بٹ میرے پاس ایک کافی ریلیونٹ ایجوکیشن موجود تھی جو میں نے کراچی یونیورسٹی میں پڑھا تھا. میں جب وہاں سے میں نے پھر اس کے بعد میں نے کچھ اور ڈپلوماز کیے, پھر کچھ, اس سے آپ کو کم از کم یہ ہوتا ہے کہ تھیوریٹیکل نالج ہو جاتی ہے فیلڈ کی. تو یہ سب سے پہلے. دوسری بات یہ ہے کہ تھوڑا بہت اتنا آسان ہو گیا آج کل کہ آپ کے پاس اتنے ریسورسز ہیں, آپ کے پاس ویب سائٹس ہیں, آپ کے پاس یوٹیوب ہے, آپ تھوڑا سا اس فیلڈ کے بارے میں دیکھنا شروع کر دیں کیسے کرتے ہیں. ہر چیز کا ٹیوٹوریل موجود ہے کہ اگر میں کیمرہ مین بننا چاہتا ہوں یا میں ڈائریکٹر بننا چاہتا ہوں یا میں ایڈ لکھنا چاہتا ہوں, اس کی ساری تفصیلات موجود ہیں. اور اگر وہ آپ کو لگتا ہے جب آپ پڑھنا شروع کرتے ہیں آپ کہتے ہیں نہیں یار یہ تو بہت بورنگ کام ہے, میں تو نہیں کر پاؤں گا, مجھے تو دور سے بڑا اچھا لگتا ہے, یا پھر آپ کو لگے گا یار یہی تو وہ کام ہے جو میں ڈھونڈ رہا تھا اتنے عرصے سے اور میں نے ایکسپلور کر لیا, اب میں اس کی مانیٹرنگ کرتا ہوں, اس کو لکھنا شروع کرتا ہوں, یہ ایڈز دیکھتا ہوں, تھوڑے سے آبزرویشن کرتا ہوں یہ کس طرح بنائے ہوئے ہیں, کیا کہانی ہے, کیا بگ آئیڈیا ہے. اس طرح سے پھر آپ اپنا خود ہی اسیسمنٹ کر لیں گے. اور پھر جیسے کہ میں نے شروع میں آپ سے کہا کہ کسی اچھی کمپنی ہے کسی کے ساتھ بہت مارجنز ہوتے ہیں کہ لوگ یہاں پر والنٹیئرس کو ہائر کرتے ہیں, وداؤٹ پے ہائر کرتے ہیں. آپ تھوڑے دن اپنا ٹائم انویسٹ کریں گے اور آپ کو سمجھ آ جائے گا کہ ہاں یار یہ بہت اچھی انڈسٹری اور میں اس میں فٹ ہوں. ٹھیک ہو گیا انعام بھائی. جیسے انعام بھائی نے مینشن کیا کہ اگر آپ اپنا کمرشل بنانا چاہتے ہیں تو یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے کہ آپ ایک پروفیشنل کمپنی کو ہائر کریں اور آپ کا بالکل بجٹ بہت ہی اس میں ڈیسنٹ بجٹ ہونا چاہیے. جی جی بالکل. اگر آپ کا بجٹ ڈیسنٹ نہیں ہے تو وہ آپ کے کیا جو برانڈ ہے جو پروڈکٹ ہے اس کو کافی ڈی ویلیو کر سکتا ہے. بالکل بالکل. میں یہاں کافی کمپنیز کے لیے میں نے کام کیا, جب ابھی 2018 سے لے کر ابھی تک 2 سالوں میں کافی میں کوئی 15-16 ایڈز بنا چکا ہوں ڈفرینٹ کمپنیز کے, جو کہ بہت اچھا نمبر ہے کیپنگ کووڈ ان مائنڈ, وہ جس میں ساری چیزیں اس وقت رکی. اس میں سب سے امپورٹنٹ بات یہ کہ انہوں نے جس نے بھی مجھے ہائر کیا انہوں نے اپنی پچھلی ایڈورٹائزنگ مجھ سے شیئر کی, اور جب میں نے وہ ایڈورٹائزنگ دیکھی تو ان کے خوف بھی دیکھا جب وہ مجھے ہائر کر رہے تھے اور مجھے پیسے دینے لگے تھے. تو ان کا اتنا برا ایکسپیرینس تھا یاسر پیچھے کہ میں دیکھ کے واقعی اس کو دیکھ کے بڑا افسوس ہوا کہ لوگوں نے ان کو غلط گائیڈ کیا, ان کو دکھایا کچھ بنایا کچھ, اور نہ اس میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے برانڈ ریلیٹڈ آئیڈیا ہوتا ہے, وہ جو کریٹو اسکلز ہوتی ہیں آپ کی کہ آپ کے برانڈ کو کس قسم کی ایڈورٹائزنگ سوٹ کرتی ہے, کیسا میسج سوٹ کرتا ہے. یہ نہیں کہ آپ نے کسی چمکتے دھمکتے برانڈ کو ایک گھریلو برانڈ کے ساتھ جوڑ دیا اور وہ ایڈ کاپی کر کے وہاں پر اس طرح سے ان کے کام کیے ہوئے تھے اور بہت ہی لو اسکیل پروڈکشن تھی, تو وہ اتنا ڈرے ہوئے تھے. لیکن اب آہستہ آہستہ اللہ کا شکر ہے کہ وہ تھوڑا سا ان کا ٹرسٹ ڈیولپ ہوتا جا رہا ہے اور کام ان کو اچھا ملا. جب انہوں نے پہلی دفعہ دیکھا تب انہوں نے مجھ سے کہا کہ ہاں یار یہ وہ ایڈورٹائزنگ تھی جو ہم ہمیشہ اپنے برانڈ کے لیے سوچتے تھے. ٹھیک ہو گیا انعام بھائی. تو میں انعام بھائی کی انفارمیشن اپنی ڈسکرپشن میں ضرور شیئر کروں گا. انعام بھائی بہت بہت شکریہ ونس اگین, آپ نے اپنا جو اتنا قیمتی ٹائم ہمیں دیا, بہت شکریہ اگین. اگر اس ویڈیو سے آپ کو کچھ امپورٹنٹ انفارمیشن ملی ہو تو کائنڈلی اس چینل کو لائک کریں, اس کو شیئر کریں اور اس کو سبسکرائب کریں, اور مجھے کامنٹس میں یہ بتائیں کہ اور ایسے کون کون سے ٹاپکس ہیں یا کون کون سے پروفیشنلز ہیں جن کے ساتھ آپ کنیکٹ ہونا چاہتے ہیں. انعام بھائی ونس اگین تھینک یو ویری مچ. تھینک یو. نہیں تھینک یو یاسر, اچھا لگا آپ سے بات کر کے, اور اچھا ہے کہ میں شاید ساری باتیں تو نہیں کر پایا ہوں گا اس وقت میں, جو بھی موٹی موٹی چیزیں تھیں میں نے آپ تک پہنچائی ہیں, اور اس کے علاوہ بھی کبھی کچھ کسی کو کوئی کوئری کرنی ہو تو مجھے رابطہ کر سکتا ہے. انعام بھائی بہت شکریہ اگین. انشاءاللہ ویری سون وی ول پلان لائیو سیشن. ہم لوگ اس کو پہلے سے پری پلان کریں گے, ہم لوگ ایک ڈیٹ سیٹ کریں گے کہ کافی سارے لوگوں کے ذہن میں یہ سوال ہوں گے کہ بھائی وہ کیسے اس انڈسٹری کو میں آنا چاہیں, رائٹ. تو ڈیفینیٹلی وی ول ڈو اے لائیو سیشن ویری سون. تو ونس اگین انعام بھائی بہت بہت شکریہ. یو آر ویلکم, یو آر ویلکم. انشاءاللہ گائز آپ لوگوں سے بہت جلدی نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات رہے گی. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ حافظ اینڈ آل دا ویری بیسٹ.